अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नश्तर अस्पताल के आईसीयू वार्ड में एक अजीब मंजर देखा। एक सीनियर लेडी डॉक्टर एक बारिश मरीज के पैरों में बैठकर मरीज के पैरों को हाथ लगाती है और रोने लग जाती है। तो एक न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर आता है और इश्कबार आंखों से मरीज के पैर चूमता। मैंने आगे बढ़कर वजह पूछी तो मेरी आंखें अश्कबार हो गईं, क्योंकि दोस्तों आज हम आपके लिए जो कहानी लेकर आए हैं वो बिल्कुल भी एक कहानी नहीं, बल्कि हकीकत है जो अभी हफ्ता पहले गुजरी है, जिसे सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। मेरा नाम कलीमुल्लाह है और मैं नश्तर अस्पताल में काम किया करता था। अस्पतालों के मनाजिर कैसे होते हैं ये तो आप सब लोग जानते हैं। कोई बीमार होता है, कोई रो रहा होता है, कोई इस दुनिया से चला जाता है, किसी की जान बख्शी हो जाती है, यही सब कुछ चलता रहता है। लेकिन आज मैंने अपनी आंखों से एक अजीब सा मंजर देखा। ऐसा लगता था उस अस्पताल में कोई इंसान नहीं बल्कि एक फरिश्ता आ गया था। ये क्या मामला था? जो भी आता आकर उसके पैरों को चूमता और उसके पैरों में बैठकर रोने लगता। ये मरीज देखने में तो मुझे आम सा इंसान लगता था, लेकिन ये बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक थी कि उसके चेहरे पर एक अजीब सा नूर था। पता नहीं ये क्या हो रहा था। हैरान का मतलब रह गया जब हमारी बहुत ही सीनियर डॉक्टर आई और उन्होंने भी इज्जत से उस आदमी के पैरों को हाथ लगाया और उसके लिए दुआ करने लगी और उनकी आंखों में आंसू थे। थोड़ी देर बाद हमारे एक और बहुत ही मोहतरम ने आकर यही काम किया। मेरे दिल में तजस्सुस बढ़ गया और मैं पता करूं कि आखिर ये आदमी कौन है, और जब मुझे पता चला तो मेरी भी आंखें भीग गईं, क्योंकि वो तो मेरा नाम कलीमुल्लाह है। मैं पिछले 11 सालों से इस अस्पताल में काम कर रहा हूँ। मेरी ड्यूटी हमेशा आईसीयू में लगी होती है, क्योंकि मेरा काम मरीजों की देखभाल से ज़्यादा उनके रिश्तेदारों की नक्लो हरकत पर नज़र रखना होता है। मैं मरीजों को कमरे में ले जाता, उनकी सेटिंग करता, अगर कोई ज़्यादा बीमार हो तो उसके साथ भी रहता हूँ, ताकि अमले को फौरी मदद दे सकूँ। और फिर मुझे ये भी देखना होता है कि कौन कहाँ जा रहा है, किस मरीज के साथ कितने लोग हैं, कौन कहाँ से आ रहा है। अक्सर रिश्तेदार आईसीयू में ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश करते हैं, लेकिन मेरी आंखें हर वक्त दरवाजे पे रहती हैं, इसलिए कोई आसानी से दाखिल नहीं हो पाता। मुझे अक्सर सख्त लहजे में मना करना पड़ता है, बाज़ दफ़ा तल्ख़ कलामी भी हो जाती है, मगर मैं अपना काम ईमानदारी से करता हूँ, क्योंकि जानता हूँ कि मरीज़ों को सुकून और खामोशी की ज़रूरत होती है। आईसीयू में दाखिल होने वालों की तादाद पर सख्ती से पाबंदी है, लेकिन आज कुछ अजीब सा हुआ। एक मरीज को लाया गया जिसे देखकर मेरे दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई थी। वो एक बारोब और नूरानी चेहरे वाला शख्स था। उसकी उम्र तकरीबन 45 साल होगी, लेकिन चेहरे पर ऐसी मासूमियत थी जैसे अभी अभी किसी मदरसे से फारिग हुआ हो। उसके कपड़े ऐसे सफेद और साफ सुथरे थे जैसे कोई वली अल्लाह हो जो दुनियादारी से दूर। उसके पाँव में चमकदार जूते थे, कांधे पर सफेद साफ रुमाल, सर पर सलीके से रखी हुई टोपी और बदन पर हल्की क्रीम रंग की वास्कट थी, जिसके एक तरफ तस्बीह लटक रही थी। और वो तस्बीह जिसे हर लम्हे अल्लाह का जिक्र करती हो, वो तस्बीह जैसे किसी अबादत गुजार की गवाही दे रही हो। ये बंदा इस दुनिया की धूल में रहकर भी दिल से पाक है। मुझे उसकी हालत देखकर दिली दुख हुआ। वो मुकम्मल बेहोश थे, खून से उनका रुमाल तर हो चुका था, लेकिन उनकी कमीज पर कोई दाग नहीं था, जैसे कुदरत ने उसके ऊपरी बदन को महफूज रखा हो। मैंने एम्बुलेंस से उसके स्ट्रेचर पकड़ी और उसे धीरे धीरे अंदर ले गया। डॉक्टर पहले से मौजूद थे। जैसे ही उसे आईसीयू में ले जाया गया, फौरन 2 नर्सें और 2 डॉक्टर उसके गिर्द जमा हो गए। मेरे लिए ये मंजर रोज का था, मगर आज कुछ मुख्तलिफ था, क्योंकि मेरे जहन में एक ही सवाल था कि डॉक्टर ने इसके रिश्तेदारों को अंदर बैठने की इजाज़त क्यों दे दी? हालांकि आईसीयू के असूलों के मुताबिक सिर्फ एक फर्द को 2 मिनट से ज़्यादा अंदर रहने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन यहाँ तो 2 लोग अंदर कुर्सी पर बैठे थे। एक औरत जो मुसलसल दुआ पढ़ रही थी और एक अधेड़ उम्र का मर्द जो बार-बार उसकी पेशानी पर हाथ रखकर उसे झंझोड़ने की कोशिश कर रहा था, जैसे कह रहा हो जाग जा भाई, तुझे कुछ नहीं हो सकता। मैंने डॉक्टर की तरफ देखा और वो तो अपने काम में मसरूफ था, मगर मुझे अंदाजा हो गया कि शायद ये लोग कुछ खास हैं, इसलिए असूल तोड़े जा रहे हैं। वरना मैं अगर किसी गरीब का रिश्तेदार होता तो कब का निकाल दिया जाता। लेकिन मैंने जुबान बंद रखी, क्योंकि यहाँ सवाल करने का हक सिर्फ
आला अफसरान को होता है। हम जैसे मुलाजिम बस चुपचाप देख सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। मैं उस शख्स के करीब गया ताकि उसकी हालत को देख सकूं। तो अचानक मेरी नज़र उसके होंठों पर पड़ी, जो मध्यम सी हरकत कर रहे थे, जैसे कुछ पढ़ रहे हों। मैं हैरान रह गया क्योंकि उसकी आंखें बंद थीं, जिस्म बेजान था, लेकिन होंठ जैसे किसी जिक्र में मशगूल थे। मैंने गौर से सुना तो दिल लर्ज़ गया क्योंकि वो आहिस्ता आहिस्ता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ रहा था। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई क्योंकि ऐसे मनाजर मैंने किसी मरीज में कभी नहीं देखे। मैं रोज लाशें उठाता हूँ, जख्मियों को देखता हूँ, तड़पते मरीजों की आहें सुनता हूँ, मगर ये इंसान तो किसी और मट्टी का बना लगता था, जैसे कोई वली हो जो किसी आजमाइश से गुजर रहा हो। मैं वहीं खड़ा रहा, जैसे किसी गैर मरई ताकत ने मुझे रोक लिया हो। अचानक डॉक्टर ने मुझे आवाज दी कि इसके ब्लड प्रेशर का रिकॉर्ड लाओ, और मुझे काम पर लगा दिया गया। लेकिन दिल मुसलसल उस मरीज की तरफ खिंचा जा रहा था। मैंने वार्ड बॉय से बात की कि ये कौन है, तो उसने कहा, सुना है ये किसी मदरसे का उस्ताद है जो रास्ते में सुबह की नमाज के बाद अपने घर वापस जा रहे थे कि एक पिकअप गाड़ी ने टक्कर मार दी। वो भी रॉन्ग साइड से आई थी और टक्कर मार कर फरार हो गई। उसके साथ जो लोग थे उन्होंने बताया कि वो हमेशा दूसरों के काम आते थे और आज तक किसी को ऊंची आवाज में जवाब तक नहीं दिया। फिर उसने आह भरी और कहा, पता नहीं दुनिया में ऐसे अच्छे लोग क्यों तकलीफ का शिकार हो जाते हैं। मैंने उसकी बात पर सर हिलाया और वापस आईसीयू में आ गया, क्योंकि दिल अब भी वहीं अटका हुआ था, जैसे कोई दिल के तारों को छेड़ कर चला गया हो। उसके रिश्तेदार खामोश बैठे थे, आंखों में आंसू लिए बार बार दुआएं पढ़ रहे थे। वो मंजर कुछ ऐसा था कि आईसीयू का सन्नाटा भी मुकद्दस लगने लगा था। मैंने खुद को पहली बार इस अस्पताल में नादम महसूस किया कि शायद मैं कभी कभार बदतमीजी से मरीजों से पेश आता हूँ, और आज एक ऐसा इंसान मेरे सामने बेहोश है जो शायद हर किसी से प्यार से बात करता होगा। मुझे एहसास हुआ कि हम रोज जिंदगियां बचाते हैं, लेकिन कभी खुद को जिंदा करने की कोशिश नहीं करते। ये सोचकर मैं चंद लम्हे उसके पास बैठ गया, दुआ करने लगा। न जाने क्यों एक अजनबी के लिए दिल से दुआ निकल रही थी। और फिर मैंने अपने रब से कहा, अल्लाह, अगर इस नेक इंसान को कुछ हो गया तो अस्पताल से बरकत उठ जाएगी, क्योंकि ऐसे लोग रोज नहीं आते। उसी लम्हे मुझे महसूस हुआ जैसे उसके चेहरे पर एक रोशनी सी दौड़ गई है, जैसे वो अल्लाह के कुर्ब में हो, जैसे कोई फरिश्ता उसके करीब आ गया हो। और मैं वो लम्हा कभी भूल नहीं सकता, क्योंकि वो मेरे लिए एक अजनबी नहीं रहा था, वो मेरे लिए ईमान का आईना बन चुका था। मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं जब मैंने देखा कि वो तमाम रिश्तेदार जो उसके साथ मरीज के आए थे, नहायत ही शराफत और तहजीब से बैठे थे। किसी ने शोर नहीं मचाया, किसी ने बेचैनी या अफरा तफरी नहीं फैलाई। सबके चेहरों पर एक अजीब सी सुकून भरी परेशानी थी, जो इस बात की अलामत थी कि वो सब लोग वाकई किसी बड़े दुख में मुब्तला हैं। उन सब के अंदर से झलकता था वो दीनदार और ख़ानदानी लोग हैं। ख़ास तौर पर उनमें से अक्सर मौलवी हज़रात थे, जिनके लिबास से लेकर अंदाज़े गुफ्तगू तक सब कुछ नहायत नफीस और पुरअसर था। उन सब का बैठने का अंदाज़, कुरानी आयात की तिलावत दिल को छू जाने वाली थी। मुझे एक लम्हे के लिए लगा जैसे मैं किसी अस्पताल में नहीं, बल्कि किसी रूहानी महफ़िल में हूँ। उनका वो पुरसकून बैठना, बार-बार अपने रब से गिड़गिड़ा कर उस मरीज के लिए शिफा की दुआएं मांगना मेरे दिल में असर कर रहा था। मैं उनको देखकर सोचने लगा, शायद ये सब वाकई किसी बहुत खास इंसान के लिए यहाँ मौजूद हैं। और फिर जब मैंने वो मंजर देखा जो मेरे लिए नाकाबिले यकीन था, तो मेरे कदम वहीं रुक गए। जिस अस्पताल का एक बहुत ही सीनियर डॉक्टर, जो आम तौर पर सिर्फ ड्यूटी के वक्त वार्ड में आता था, वो अचानक उस मरीज के पास आकर झुक गया, उसके कदमों को हाथ लगाया, उसके बाद रोना शुरू कर दिया। वो डॉक्टर जो कि आम तौर पर नहायत सख्त मिजाज जाना जाता था, मरीज के पांव छूकर दुआएं मांग रहा था। उसकी आंखों से बहने वाले आंसू मुझे हिलाकर रख गए। मेरे लिए ये बात नाकाबिले फहम थी कि आखिर ये मामूली हुलिया रखने वाला मरीज कौन हो सकता है, जिसकी तकलीफ पर इस कदर बड़े लोग यूं आपदीदा हो रहे थे। अभी मैं ये सब सोच ही रहा था
کہ اچانک اسپتال کے میڈیکل ایڈمن صاحب بھی آ گئے، جو کہ پورے اسپتال میں اپنی سخت مزاجی اور روب کے لیے مشہور تھے، جن کے آنے کی اطلاع ملتے ہی سب لوگ سنبھل جاتے تھے، جن کی موجودگی میں کسی کو سانس لینے کی اجازت مشکل سے ملتی تھی۔ لیکن آج وہی صاحب اپنی ٹوپی ہاتھ میں لیے لہرستے قدموں سے اس مریض کے قریب آئے، اس کے قدموں میں کھڑے ہو کر رونے لگے، دعا کرنے لگے، یا اللہ اس کو صحت کاملہ عطا فرما، یہ انسان نیک ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کا کیا بنے گا اگر یہ نہ رہا۔ میں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر اپنے جذبات کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی، لیکن میرے دل میں ایک زبردست طوفان اٹھنے لگا کہ آخر یہ کون ہے جس کے لیے اسپتال کا ایڈمن اور اتنے بڑے ڈاکٹر اس قدر بے چین ہیں، اور ان کے چہروں پر اتنی سچائی سے بھرپور دعا کی تمنا ہے۔ میں نے اپنے کام پر دوبارہ دھیان دینے کی کوشش کی، لیکن اب میرا دل اور دماغ ہر پل انہی خیالات میں گم ہو چکے تھے۔ میں نے کوشش کی کہ مریض کے رشتہ داروں کے ساتھ تھوڑی بات چیت کر کے کچھ معلومات حاصل کروں، لیکن ان کے چہروں پر ایسی سنجیدگی اور نرمی تھی کہ مجھے ان سے سوال پوچھنے میں شرمندگی محسوس ہونے لگی۔ لیکن پھر میں نے اپنے تجسس کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی، لیکن وہ مناظر مجھے بار بار پریشان کر رہے تھے۔ اب مریض کی حالت پہلے سے بہتر دکھائی دے رہی تھی، کیونکہ آپریشن ہو چکا تھا اور ڈاکٹروں نے بھی کہا تھا کہ آپریشن کامیاب ہوا ہے۔ لیکن ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، کیونکہ معاملہ دماغ کا تھا اور ایسے آپریشنز میں ہمیشہ رسک رہتا ہے۔ لیکن یہ سن کر ان کے گھر والوں نے شکر ادا کیا کہ آپریشن کامیابی سے مکمل ہوا۔ اس کے بعد کچھ دیر بعد کا منظر میرے لیے اور بھی حیران کن تھا، جب میں نے دیکھا کہ 10-12 چھوٹی چھوٹی بچیاں برقعے اور عبایا پہنے ہوئے اسپتال کے دروازے سے داخل ہوئیں۔ ان سب کے چہروں پر معصومیت اور آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن سب اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑے ہوئے تھیں۔ وہ سب ایک قطار میں چلتی ہوئی ICU کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ کسی نے ان کو روکا بھی نہیں۔ میں نے سوچا کہ شاید کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، لیکن جب وہ سب ICU میں داخل ہو گئیں تو میں حیران ہو گیا کہ کسی نے ان کو روکا کیوں نہیں۔ پھر میں نے دیکھا کہ وہ سب اپنے ابو کے ارد گرد بیٹھ گئیں، آنکھوں میں آنسو تھے اور رو رو کر اللہ سے اپنے ابو کے لیے دعائیں مانگ رہی تھیں، یا اللہ ہمارے ابو کو صحت یاب کر دے۔ میں نے سوچا یہ منظر تو کسی اسپتال میں نہیں بلکہ کسی درگاہ یا مدرسے میں ہوتا ہے۔ مجھے یاد آیا کہ یہ تو ICU ہے، جہاں ایک وقت میں ایک سے زائد افراد کی اجازت ہی نہیں دی جاتی۔ میں نے ایڈمن صاحب سے جا کر کہا، سر یہ کیا ہو رہا ہے؟ ICU میں اتنے لوگ کیوں بیٹھے ہیں؟ یہ تو اصولوں کے خلاف ہے۔ تو انہوں نے نہایت سنجیدگی سے میری طرف دیکھا اور کہا، جو ہو رہا ہے ہونے دو، دوبارہ مجھ سے سوال مت کرنا۔ اس جملے میں ایک عجیب سا وزن تھا، جیسے وہ جانتے ہوں کہ یہ معمولی مریض نہیں ہے۔ میں ان کے لہجے سے ہی سمجھ گیا کہ آج کوئی عام دن نہیں ہے، اس لیے میں خاموش ہو گیا اور واپس آ کر اپنے کام میں لگ گیا۔ لیکن میرا دل اور دماغ بار بار ان بچیوں کی معصوم تلاوت، ان بزرگوں کی آبدیدہ دعاؤں کے بارے میں سوچنے لگا کہ آخر یہ شخص کون ہے جس نے سب کو یوں رلا دیا۔ وہ بچیاں جو شاید اس کی بیٹیاں نہیں تھیں، یا شاگرد ہوں، یا پھر محلے کی بچیاں ہوں، ان سب کا یوں دعا کرنا کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ میں نے آج سے پہلے کبھی ایسا منظر نہیں دیکھا تھا۔ میری تمام تر عمر اس اسپتال میں گزری، میں نے کتنے مریضوں کو آتے جاتے دیکھا، کتنے ہی آپریشن دیکھے ہیں، لیکن ایسا منظر جہاں ICU میں قرآنی محفل سجی ہوئی ہو اور خود ایڈمن کہے کہ روکنا نہیں، میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اس مریض کا چہرہ آج بھی میرے ذہن میں کسی اجالے کی طرح محفوظ ہے، اور اس کے گرد جمع وہ دعائیں، وہ آنسو، وہ تلاوت، وہ سب کچھ جیسے میرے دل کے کسی کونے میں نقش ہو کر رہ گیا ہے۔ یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا۔ ہر گھنٹے، ہر لمحے حالات کبھی سنبھلتے کبھی بگڑتے رہے۔ ہم سب جیسے ایک انجان اور بے نام کشمکش میں تھے۔ کوئی کسی کو کچھ واضح بتانے کے قابل نہیں تھا۔ ہر کوئی اپنی سوچوں میں گم، اپنی دعاؤں میں مصروف نظر آتا۔
कुछ चेहरों पर उम्मीद की हल्की सी रोशनी कभी चमकती, कभी बुझ जाती, जैसे दिए की लौ हवा से लर्ज रही हो। और उन्हीं में एक बहुत ही सीनियर लेडी डॉक्टर भी आईं। उनके चेहरे पर नहायत संजीदगी और परेशानी के आसार थे। या मैंने उनसे पूछा, डॉक्टर साहिबा, क्या आप इनको जानती हैं? तो उन्होंने मुख्तसर सा जवाब दिया, बस तुम भी दुआ करो, उनकी जान बख्शी हो जाए और वो सही सलामत अपने घर, बच्चों के पास वापस लौट जाएं। उनके लहजे में जो दर्द था वो मुझे बेचैन कर गया। मैंने कहा, जी मैं भी दुआ कर रहा हूं, लेकिन कभी कभी किस्मत इंसान से बहुत जालमाना सलूक करती है। उसके इरादे और इंसान की दुआएं सब कुछ बेअसर हो जाता है। लेकिन मरीज को होश ना आया और वो 7वें दिन अल्लाह को प्यारे हो गए। सबसे ज्यादा तकलीफ दे लम्हा वो था जब हमें ये मालूम हुआ कि उसके छोटे छोटे बच्चे हैं और ज्यादातर बेटियां हैं और एक ही बेटा है। पता नहीं उन मासूमों पर क्या गुजरी होगी जब उनको बताया गया होगा कि उनका बाप अब कभी वापस नहीं आएगा। उसकी बीवी जो साये की तरह उनके इर्द गिर्द रहती थी, उसका जब्त टूट गया। उसके रिश्तेदार जो इतने दिनों से आ जा रहे थे, इन्होंने हर मुमकिन कोशिश की थी, दुआएं करवाई, कुरान खानी करवाई, सब कुछ किया। उन सब की उम्मीदें एक लम्हे में दम तोड़ गईं। और वो शख्स जो चंद दिन पहले एक आम सा मरीज लग रहा था, अब सबका मरकज बन चुका था। क्योंकि सवाल ये था कि आखिर वो शख्स कौन था। उसके लिए इतना बड़ा अस्पताल बेचैन हो गया। डॉक्टर्स ने सारे सूल तोड़ दिए, एडमंड साहब ने सख्ती छोड़ दी, यहाँ तक कि कुछ डॉक्टर्स ने उसके कदमों को हाथ लगाकर दुआएं की। ये सब कुछ मुझे बहुत हैरान कर रहा था। मैंने दिल में फैसला कर लिया कि उसकी नमाज जनाजा में ज़रूर शिरकत करूंगा। हालांकि मेरा मामूल ये नहीं था। मैं अपनी ड्यूटी पूरी करके सीधा घर चला जाता था या फिर अपने थकन से निढाल किसी कोने में बैठकर सांस लेता था। लेकिन इस बार मेरे दिल में एक ख्वाहिश थी, एक जुस्तजू थी कि मुझे जानना है कि ये शख्स आखिर था कौन, जिसके लिए सब इतने बेकरार हुए। उसकी नमाज जनाजा के दिन जब मैं अस्पताल से निकला तो मैंने देखा कि कई डॉक्टर और नर्सें भी तैयार हो रही थीं नमाज जनाजा में जाने के लिए। यहाँ तक कि वो मेडिकल एडमन जिसको कभी किसी जनाजे में शरीक होते नहीं देखा, वो भी खामोशी से गाड़ी में बैठा था। जनाज़ा हमारे इलाके की सबसे बड़ी जगह थी जहाँ आम तौर पर एक नॉर्मल जनाजा होता है। कुछ करीबी लोग आते हैं, कुछ पड़ोसी, कुछ जानने वाले। लेकिन आज का मंजर मुख्तलिफ था, जैसे पूरा शहर उमड़ आया हो, जैसे ये किसी मशहूर शख्सियत का जनाजा हो, जैसे कोई आलम दीन या कोई बड़ा सियासी लीडर इस दुनिया से गया हो। लेकिन ये तो आम से कपड़ों वाला शख्स था। अस्पताल में कोई खास प्रोटोकॉल नहीं था, ना कोई शिनाख्त, ना कोई आला ओहदा। तो आखिर क्या वजह थी कि इतने लोग उसके लिए निकले थे? जनाजे गाह में तिल धरने की जगह नहीं थी, दरख्तों के नीचे खड़े थे। यहाँ तक के कुछ तो बाहर सड़कों पर सफे बनाकर खड़े थे। मैं ये मंजर देखकर हैरान रह गया कि ऐसा जनाजा मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखा। ना किसी मशहूर शख्सियत का, ना किसी बड़े लीडर का। इतना बड़ा हजूम था कि लगता था जैसे ये कोई बहुत ही खास आदमी था। लेकिन फिर भी मैं यही सोचता रहा कि ये था कौन। यहाँ हर उम्र का, हर तबके का शख्स मौजूद था। बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें, सबकी आंखें अश्कबार थी, जैसे उन्होंने अपने किसी करीबी अजीज को खो दिया हो। और जब जनाजा उठा तो कुछ लोग ज़ारो कतार रोने लगे। कुछ ने उसके ताबूत को छुआ, कुछ ने हाथ उठाकर दुआ की। कुछ तो ऐसे भी थे जो बार बार कह रहे थे, अल्लाह उसके दर्जे बुलंद करे। वो बहुत नेक शख्स था, बहुत खामोश मिजाज आजिज बंदा था, किसी का दिल नहीं दुखाता था, सबकी मदद करता था, हर किसी के काम आता था, किसी के साथ ऊंची आवाज में बात नहीं करता था। तब मुझे थोड़ा थोड़ा अंदाजा होने लगा कि शायद ये शख्स वाकई एक आम लिबास में कोई खास इंसान था। शायद उसकी नेकी, उसके इखलाक, उसके अमल ने लोगों के दिलों में घर कर लिया था। उसने कोई बड़े काम नहीं किए होंगे, लेकिन जो किया होगा खालिस किया होगा, दिल से किया होगा, अल्लाह के लिए किया होगा। तभी तो अल्लाह ने उसको इस शान से रुखसत किया और दुनिया ने देखा
کہ اصل مقام لباس سے نہیں کردار سے ملتا ہے۔ اس دن مجھے سمجھ آیا کہ بعض اوقات ایک خاموش انسان ہزاروں دلوں پر راج کرتا ہے، بغیر شہرت کے، بغیر طاقت کے، صرف اپنے عمل کے زور پر۔ جب میں جنازے سے فارغ ہوا تو دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ میرے ذہن میں مسلسل یہی سوال گردش کر رہا تھا کہ یہ شخص آخر کون تھا، جو اس دنیا سے جانے کے باوجود ہر دل میں زندہ تھا، جو لوگوں کے چہروں پر غم کا سایہ چھوڑ گیا، جن کے جنازے پر ہر آنکھ اشکبار تھی اور ہر دل بوجھل۔ میں اسپتال میں جو کچھ ہوتا رہا وہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا، لیکن آج جب میں ان کے جنازے میں شامل ہو چکا تھا اور دیکھ چکا تھا ہزاروں لوگ بغیر کسی دعوت کے صرف اپنے دل کے کہنے پر اس جنازے میں شریک ہوئے تھے، تو دل اور زیادہ بے قرار ہو گیا تھا کہ آخر یہ شخص کون تھا جس کی وفات پر اسپتال کا ہر طبقہ پریشان تھا۔ ڈاکٹر، نرس، صفائی کا عملہ، ایڈمن سٹاف، اسپتال کے ڈائریکٹر تک سب ان کی خدمت میں لگے تھے۔ پھر مجھے ان کا ایک رشتہ دار ملا۔ وہ شاید مجھے جنازے کے ہجوم میں گھبرایا ہوا دیکھ رہا تھا، میری طرف بڑا، خاموشی سے کھڑا ہو گیا۔ میں نے اس سے پوچھا، بھائی آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ شخص کون تھے؟ میں نے اسے ساری بات بتائی کہ اسپتال میں کس طرح سب نے اپنی حد سے بڑھ کر ان کی خدمت کی، ان کے لیے دعائیں مانگی، روئے، گڑ گڑائے، ان کے لیے اپنے اصول توڑے، ان کے لیے وہ سب کچھ کیا جو عام مریض کے لیے کبھی نہیں کیا گیا۔ وہ شخص میرے سوال پر مسکرایا اور بولا، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں۔ دراصل یہ وہ شخص تھا جسے دنیا عام سمجھتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ سب سے خاص تھا۔ لوگ دنیا میں جب کسی انجینئر، کسی ڈاکٹر، کسی افسر، کسی فوجی کو دیکھتے ہیں تو متاثر ہو جاتے ہیں، لیکن ان سب کو بنانے والا جو ہوتا ہے اسے کوئی یاد نہیں کرتا، کوئی نہیں پوچھتا کہ اس افسر کو کس نے لکھنا سکھایا، کس نے بولنا سکھایا، کس نے اس کے اندر نظم و ضبط پیدا کیا، کس نے اس کے ہاتھ میں قلم پکڑایا، آنکھوں میں خواب رکھے۔ وہ استاد ہوتا ہے جو سب کچھ بناتا ہے لیکن خود وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے۔ یہی وہ شخص تھا، یہ ہمارے استاد تھے، قاری صاحب تھے، جنہوں نے اپنی پوری زندگی تعلیم کے نام وقف کی تھی۔ انہوں نے نہ صرف بچوں بلکہ بچیوں کو بھی قرآن مجید پڑھایا، سمجھایا، ان کو بتایا کہ دین کیا ہے، ایمان کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، محبت کیا ہے، نفرت کیا ہے، عدل کیا ہے، ظلم کیا ہے۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ دنیاوی تعلیم اپنی جگہ، لیکن قرآن کی تعلیم ہر شخص کے لیے سب سے ضروری ہے۔ وہ کہا کرتے تھے، جب آپ ایک مرد کو قرآن سکھاتے ہیں تو صرف ایک فرد کو علم دیتے ہیں، لیکن جب آپ ایک عورت کو قرآن سکھاتے ہیں تو آپ ایک پورے خاندان کو علم دیتے ہیں، کیونکہ عورت ایک ماں بھی ہوتی ہے، ایک بہن بھی ہوتی ہے، ایک بیوی بھی ہے، ایک بیٹی بھی ہوتی ہے، اور اگر وہ دین کے علم سے بہرہ مند ہو جائے تو وہ اپنی آنے والی نسلوں کو وہی علم دے گی۔ وہ کہتے تھے کہ استاد ایک درخت کی مانند ہوتا ہے جو دوسروں کو سایہ بھی دیتا ہے، پھل بھی دیتا ہے، لیکن خود ایک جگہ پہ کھڑا رہتا ہے، اور جب اس کی عمر ختم ہو جاتی ہے وہ سوکھ جاتا ہے، گر جاتا ہے، لیکن اس کی چھاؤں میں پلنے والے اس کے شاگرد اس کی خوشبو کو دنیا میں پھیلاتے رہتے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ استاد کو وہ مقام دینا چاہیے جو ایک ماں باپ کو دیا جاتا ہے، کیونکہ ماں باپ آپ کو دنیا میں لاتے ہیں، لیکن استاد آپ کو زندگی جینا سکھاتا ہے۔ ان کے شاگردوں میں نہ جانے کتنے لوگ شامل تھے، کوئی انجینئر بن گیا، کوئی ڈاکٹر، کوئی وکیل، کوئی جج، کوئی پروفیسر، کوئی تاجر، کوئی امام مسجد، کوئی خطیب، سبھی ان کے تربیت یافتہ تھے، سبھی ان کو اپنا روحانی باپ مانتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ جب ان کی طبیعت خراب ہوئی تو ان کے شاگرد ہسپتال کی دیواروں سے لپٹ کر روتے رہے، دعائیں مانگتے رہے، ان کے لیے دعائیں لے کر آتے رہے، ان کے لیے راتوں کو جاگتے رہے، اور جب ان کی سانسیں تھم گئیں تو اسپتال کے ہر در و دیوار پر اداسی چھا گئی، اور جب ان کے جنازے کی اطلاع دی گئی تو دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں لوگ جمع ہو گئے۔ اس جنازے میں نہ کوئی خاص تھا نہ عام، سب ایک جیسے تھے، سب کی آنکھیں نم تھیں، سب کے چہرے اداس تھے، ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک پورا شہر یتیم ہو گیا ہو۔ قاری صاحب کی اپنی زندگی بھی بہت سادہ تھی، بیٹیاں سب عالمہ، فاضلہ، حافظہ تھیں، ایک بیٹا تھا جو ابھی 11ویں جماعت میں ہوا تھا۔
کبھی کسی سے کچھ مانگا نہیں، ہمیشہ لوگوں کو دین سکھایا، محبت سکھائی، عاجزی سکھائی۔ وہ کہا کرتے تھے کہ جس کے دل میں غرور ہے اس کے اندر علم نہیں رہتا، اور جس کے اندر علم ہے وہ کبھی غرور نہیں کرتا۔ انہوں نے کبھی کسی کو نیچا نہیں دکھایا، ہمیشہ ہر کسی کو سینے سے لگایا، ہمیشہ نرم لہجے میں بات کی، کبھی کسی پر غصہ نہیں کیا۔ ان کی مسجد میں نہ کوئی چھوٹا تھا نہ بڑا، ہر کوئی برابر تھا۔ ان کے گھر میں بھی ایسا ہی ماحول تھا، اپنی بیوی کو ہمیشہ عزت دیتے تھے، بچیوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی دیتے تھے۔ ان کی ہر بات میں حکمت ہوتی اور ہر بات دل میں اتر جاتی تھی۔ وہ بچوں سے کہتے تھے زندگی میں دولت آ سکتی ہے، شہرت آ سکتی ہے، لیکن اگر علم نہ ہو تو سب کچھ بیکار ہے۔ ان کے شاگرد دور دور سے ان سے ملنے کے لیے آتے تھے، ان سے مشورے لیتے تھے، ان کی دعائیں لیتے تھے، اور جب ان کی وفات ہوئی تو ہر دل افسردہ ہو گیا، ہر زبان پر ان کے لیے مغفرت کی دعا تھی، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ ان کے بیٹے نے جب اپنے باپ کو آخری بار دیکھا تو بس یہی کہا پایا کہ ابو آپ نے ہمیں سب کچھ سکھا دیا، اب ہم آپ کی جگہ خود کو کھڑا کریں گے۔ لیکن وہ جانتا تھا کہ استاد کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ ہم سب شاگرد بھی جانتے تھے کہ ان جیسا استاد پھر نہیں ملے گا۔ ان کے جانے کے بعد ہمیں یہ احساس ہوا کہ ہم نے کتنا بڑا خزانہ کھو دیا، ہم نے ایک ایسے چراغ کو کھو دیا جس کی روشنی سے ہم سب کا راستہ روشن تھا۔ اب دعا یہی ہے کہ اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ ان کی قربانی، ان کا علم، ان کی سادگی، ان کی محبت، ان کی شفقت سب کو قبول فرمائے، اور ان کے بیٹے کو ہمت دے کہ وہ اپنے باپ کے مشن کو جاری رکھے، اپنی بہنوں کا سہارا بنے، اپنی ماں کا سایہ بنے، اور ان کے شاگرد ان کے نام کو زندہ رکھیں، ان کے انداز کو اپنائیں، ان کے علم کو پھیلائیں، تاکہ قاری صاحب اس دنیا سے رخصت ہونے کے باوجود قیامت تک اپنے شاگردوں کے اعمال کے ذریعے اجر پاتے رہیں، کیونکہ استاد کبھی مرتا نہیں، استاد اپنے شاگردوں میں زندہ رہتا ہے۔ ان کا علم ان کے جانے کے بعد بھی دنیا کو منور کرتا رہتا ہے۔ اس نیک ہستی کا نام قاری محمد ابراہیم تھا۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جو انسان کی زندگی کے ہر پہلو کو روشنی فراہم کرتا ہے۔ دینی تعلیم کا مقصد صرف قرآن و حدیث کو زبانی یاد کرنا نہیں، بلکہ اس کی سمجھ پر عمل اور دوسروں تک پہنچانے کی صلاحیت پیدا کرنا بھی ہے۔ اگر ہم معاشرے کی فلاح و بہبود اور نسلوں کی تربیت چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلا قدم عورتوں اور خاص طور پر بچیوں کی دینی تعلیم پر زور دینا ہے، کیونکہ ایک عورت صرف ایک فرد نہیں بلکہ پورے خاندان، معاشرے اور آنے والی نسلوں کی معلمہ اور رہنما ہوتی ہے۔ اگر ایک مرد علم دین حاصل کرتا ہے تو وہ اپنی ذات کو سنوارتا ہے، لیکن اگر ایک عورت دینی علم حاصل کرتی ہے تو وہ پورے خاندان کی تربیت کر سکتی ہے۔ ایک ماں جب خود قرآن و سنت اور شریعت کی سمجھ رکھتی ہے تو وہ نہ صرف اپنے اولاد کو دین سکھاتی ہے بلکہ ان کے کردار، اخلاق، عبادات اور عقائد کی بنیاد بھی مضبوط بناتی ہے۔ یہی بنیاد ایک صالح معاشرے کی تعمیر کرتی ہے۔ آج کے دور میں جہاں فتنوں کی بہتات ہے، میڈیا کا منفی اثر بڑھ رہا ہے، خاندانی نظام کمزور پڑ رہا ہے، وہاں عورتوں کا دینی علم میں مضبوط ہونا ناگزیر ہو چکا ہے۔ صرف دنیاوی تعلیم عورت کو معاشرے میں ایک مقام دیتی ہے، لیکن دینی تعلیم سے ایمان، صبر، حیا، وفاداری اور قربانی جیسے اوصاف سے مزین کرتی ہے۔ وہی عورت جو علم دین رکھتی ہو اپنے گھر کو جنت کا نمونہ بنا سکتی ہے اور اپنے شوہر اور بچوں کے دلوں میں دین کی محبت جگا سکتی ہے۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ دین اسلام نے عورت کو سب سے پہلے تعلیم کا حق دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اس لیے ہمیں نہ صرف اپنی بیٹیوں کو بلکہ بیٹوں کو بھی قرآن و حدیث، سورت، سیرت، فقہ، دین اقتدار سے روشناس کرانا چاہیے۔ معاشرے میں استاد، والدین اور علماء کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ خواتین کی تعلیم کے لیے آسان مواقع فراہم کریں۔ آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس اہم فریضے کی سمجھ عطا فرمائے، ہماری بیٹیوں کو علم و عمل والی، دیندار، با اخلاق اور با وفا خواتین بنائے، آمین۔ جیسے کہ آپ کو پہلے بتایا گیا کہ یہ کہانی بالکل سچ ہے، تو آپ سب لوگوں سے آخر میں یہ اپیل ہے، خصوصاً ان کے بیٹے کے لیے دل سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے تاکہ وہ اپنی اور اپنے خاندان والوں کی کفالت احسن طریقے سے کر سکے۔
اللہ تعالیٰ استاد محترم کی مغفرت فرمائے۔